बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आपका मेज़बान सैयद आसिफ अली एक नए प्रोग्राम के साथ एक नए गेस्ट के साथ हाजिर खिदमत है। आज हमारा मौजू रियल एस्टेट, कंस्ट्रक्शन और बिल्डिंग के हवाले से पिछले साल से जो भी महरक़ात इसमें हुए हैं, जो भी इम्प्लीमेंटेशन हुई, जो भी इसमें SRO जारी हुए, उसमें हम बात करेंगे। हमारे मेहमान वकास अहमद साहब, चेयरमैन सिल्वर स्टोन और सीनियर मेंबर इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स हैं। आइए नाज़रीन, इनसे बात करते हैं और इनसे पूछते हैं कि इस वक्त रियल एस्टेट, कंस्ट्रक्शन और बिल्डिंग का क्या स्टेटस है और क्या ये ऊपर जा रहा है या नीचे जा रहा है, क्या कहते हैं आप? अस्सलाम वालेकुम वकास अहमद साहब। वालेकुम अस्सलाम। आप क्या कहते हैं आज का जो हमारे इस वक्त स्टेटस चल रहा है रियल एस्टेट का, कंस्ट्रक्शन का, बिल्डिंग का, इसमें पैसा कहाँ से आ रहा है और कैसा छा रहा है? जी बिल्कुल, हमारे वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने जो फरवरी 2020 में जो एक अच्छा कदम उठाया। आप क्या कहते हैं 20 फरवरी 2020 के बाद जो इक़दाम आए हैं, MC स्कीम आएंगे, तो पैसा कहीं से दिएगा नहीं पूछा जाता, आप क्या कहते हैं? जी बिल्कुल, हमारे वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने जो कदम उठाया फरवरी 2020 में कि पैसा कहीं से भी आ रहा है, उसके बारे में कोई पूछ पड़ताल नहीं होगी कि आप इन्वेस्टमेंट ला रहे हैं, कहाँ से आ रही है, पैसे कहाँ से आ रहे हैं। तो जी बिल्कुल, ये बड़ा अच्छा उन्होंने एक कदम उठाया और काफ़ी ज़्यादा लोगों ने पैसा लेके आए रियल एस्टेट में, कंस्ट्रक्शन में, और काफ़ी फ़ायदा हुआ उससे। यानी आप समझें कि काफ़ी खैर गैर मुअज़्ज़ज़ मुल्क के अंदर आ रहा है? जी बिल्कुल बिल्कुल। आप क्या समझते हैं इस वक्त जो रियल एस्टेट का बिजनेस है वो प्रमोट हो रहा है और लोग धड़ाधड़ इसकी खरीदारी कर रहे हैं और ये मुल्क का गेम चेंजर प्रोग्राम है? जी बिल्कुल, काफ़ी ज़्यादा चेंजिंग आ गई है। उससे पहले, आज से अगर हम 5 साल पहले अगर हम देखते हैं कि कंस्ट्रक्शन का या रियल एस्टेट जिस लेवल पे था, और आज हम अगर देखते हैं 5 साल के बाद हम देखते हैं तो काफ़ी ज़्यादा चेंजिंग आ गई है, काफ़ी डेवलपमेंट भी हो रहे हैं, काफ़ी सोसाइटीज़ भी बन गई हैं, काफ़ी अगर आप कंस्ट्रक्शन में देखें तो कंस्ट्रक्शन के लिहाज से भी, अगर आप प्रॉपर्टी के लिहाज से देखें तो वो भी काफ़ी ज़्यादा मतलब चेंजिंग आ गई है। यानी बूम आया इस वक्त प्रॉपर्टी के अंदर और ये पैसा मुल्क की ताकत के लिए, मुल्क की मजबूती के लिए बेहतर साबित हो रहा है। जी बिल्कुल, काफ़ी ज़्यादा अच्छा साबित हो रहा है। और आप वकास साहब, आप क्या समझें जो वगैरह का ना रहता है 50 लाख नौकरियों का, आपके रसीद को पूरा कर सकते हैं? जी बिल्कुल, अगर मुल्क में एक डेवलपमेंट हो रही हो, कंस्ट्रक्शन हो रही हो, तो लाजमी बात है उसमें लेबर भी काम करता है। और एक कंस्ट्रक्शन की जो अगर फॉर एग्जांपल कहीं भी डेवलपमेंट हो रही है, कोई सोसाइटीज़ बन रही हैं, कोई बिल्डिंग्स बन रही हैं, तो उसमें लाजमी बात है उसमें लेबर का भी रोल होता है। और उसी को मद्देनज़र रखते हुए 50 नहीं बल्कि 60-70 इससे भी बल्कि ज़्यादा नौकरियां जो हैं लेबर को आ गई दी जा सकती हैं। जी, और इससे आप समझते कि लोगों को एक लिविंग स्टैंडर्ड मिला है। पहले लोग करते थे दो कमरे, एक बरामदा, एक किचन और एक बच्चियाना, एक बाथरूम। तो अभी जो घर बना रहे हैं माशाल्लाह बड़े स्मार्ट घर बना रहे हैं, अभी तो स्मार्ट घर शुरू हो गया। तो आप क्या कहते हैं, लिविंग स्टैंडर्ड आप लोगों ने दिया तो आवाम को? जी बिल्कुल, उस हवाले से अगर आप देखें जो हाई राइज बिल्डिंग्स हैं, ठीक है, तो हाई राइज बिल्डिंग्स जो हैं काफ़ी बन रही हैं और इसका एक आजकल ट्रेंड चला हुआ है हर जगह पे। उससे यही फ़ायदा है कि एक तो जो स्पेस है वो भी कम यूज़ हो रही है, दूसरी चीज़ एक स्मार्ट जो घर हैं वो भी बन रहे हैं उसमें, और काफ़ी ज़्यादा मतलब अच्छा। बच रही है? जी, वो भी बच रही है। सिक्योरिटी जो इश्यूज हैं उसमें भी काफ़ी ज़्यादा वो आ गए। जी बिल्कुल। और इसी तरह आवाम के लिए लागत बड़ी कम आ जाती है, चूँकि फैलाव कम होता है, तार कम पड़ती है, पाइप कम। जी, जो हमारा बिल्डर होता है उसके लिए भी आसानी है और उसके लिए भी फ़ायदा है, क्योंकि उसमें एक तो सरिया और उसके अलावा बाकी भी आप चीज़ें देख लें, जो सीमेंट हो गया, रेत हो गया, बाकी जो भी एक कंस्ट्रक्शन में जो चीज़ें मटेरियल यूज़ होता है, ठीक है, वो भी उसके लिए भी जो है एक जो बिल्डर है उसके लिए भी फ़ायदा है, क्योंकि उसकी जो लागत है उसमें भी कमी आ जाती है काफ़ी तौर पर। जी, आप क्या समझते हैं ज़रबे अज़ब और ज़रबे मौनून के बाद इस मुल्क के हालात बहुत अच्छे हो गए हैं, बम धमाके ख़त्म हो गए हैं, राजधानियाँ ख़त्म हो गई हैं, तो आपके जो ओवरसीज़ क्लाइंट हैं या ओवरसीज़ पाकिस्तानी हमारे मुख्तलिफ मुल्कों के अंदर है, वो इस मुल्क के अंदर आपके इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं आराम से?
جی بالکل، یہ ایک اچھا سٹیپ ہے کہ اگر ایک اوورسیز جو ہمارے اوورسیز لوگ ہیں وہ یہاں پہ پاکستان میں آ کے ایک اپنی سرمایہ کاری کرتے ہیں اور ایک اچھی مطلب اس ٹائم اگر ہم دیکھیں جی بالکل کر سکتے ہیں، وہ پسند کرنا چاہیں جی دونوں جی بالکل۔ وقاص صاحب، جیسے کہ بات ہو رہی تھی اس ملک میں ریل اسٹیٹ کنسٹرکشن اور بلڈنگ کے حوالے سے پرائم منسٹر عمران خان جو وعدے کیے جس کو پورا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ میں نے آپ سے لاسٹ سوال یہ کیا تھا کہ اوورسیز پاکستانی اس وقت جو ماحول بنا ہوا ہے اپنے ملک کی انویسٹمنٹ یہاں پہ لے کے آ سکتے ہیں؟ اوورسیز کے لیے پاکستان میں سرمایہ کاری کرنا ایک کافی اچھا ہے، کیونکہ اگر وہ فار ایگزامپل ہمارے جو اوورسیز ہیں وہ اگر پیسے بینکوں میں رکھیں گے تو لازمی بات ہے اس سے سود ہی آنا ہے، ایسے ہی، اور اگر وہ یہاں پہ انویسٹ کرتے ہیں تو یہ ٹائم انویسٹمنٹ کے لیے کافی اچھا ہے۔ اس ٹائم اگر وہ یہاں پہ انویسٹ کرتے ہیں تو کافی اچھا وہ پروفٹ حاصل کر سکتے ہیں، اور چاہیے ان کو بھی کہ وہ اوورسیز جتنے بھی ہیں وہاں سے جتنے سے زیادہ یہاں پہ اپنی انویسٹمنٹ لے کے آئیں، اور چونکہ اس ٹائم یہاں پہ کافی انویسٹمنٹ بھی کافی سیف ہے، تو وہ یہاں پہ انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو کافی وہ سیف انویسٹمنٹ ہے اور اچھی وہ ایک وقاص صاحب ہمارے ناظرین کو یہ بھی بتائیے کہ ایسا نہ ہو کہ ایک 9/11 اور آ جائے اور وہ آپ کی انویسٹمنٹ وہیں پہ ختم ہو جائے۔ جی بالکل، جیسا کہ پہلے ہو چکا ہے ایسا کہ کافی زیادہ اوورسیز نے اس طرح 9/11 میں انہوں نے کافی وہاں پہ انویسٹمنٹس کی اور کافی کچھ کی اور وہ وہیں پہ سب کچھ ڈوب گیا، تو ایسا دوبارہ بھی ممکن ہے، بالکل ہو سکتا ہے ایسا بھی، اور ان کو چاہیے کہ وہ زیادہ سے زیادہ جتنی بھی ان کی انویسٹمنٹس ہیں جو انہوں نے باہر کی ہوئی ہیں یا آگے پیچھے کی ہوئی ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ پاکستان میں اس ٹائم اپنی انویسٹمنٹ لے کے آئیں، زیادہ سے زیادہ یہاں پہ انویسٹ کریں، جس سے ہمارے حکومت کو بھی فائدہ ہے، ہمیں بھی فائدہ ہے، بلڈرز کو بھی فائدہ ہے، ہر کسی کو، ہر پاکستانی کو۔ یہ بھی تو ہمارے دوستوں کو بتائیں کہ بھلے وہ خود انویسٹمنٹ کریں یا بھلے اپنے بچوں کے لیے یا اقارب کے لیے یہاں پہ پلاٹ اور گھر خریدیں۔ جی بالکل، وہ ابھی اس ٹائم فار ایگزامپل کوئی بھی اوورسیز ہے وہاں پہ ہے، اگر وہ یہاں پہ انویسٹمنٹ اپنے لیے کرتے ہیں، اپنے بچوں کے لیے کرتے ہیں، جب اب جیسا کہ اب خود وہ باہر ہیں کما رہے ہیں، کوئی بندہ 4 سال کے لیے گیا ہوا ہے، کوئی 5 سال کے لیے گیا ہوا ہے، وہ یہاں پہ اگر جن کو جو کیش پہ نہیں لے سکتے ان کے لیے یہاں پہ انسٹالمنٹس کے بھی ایسے پلانز ہیں جو انسٹالمنٹ پہ بھی یہاں پہ پراپرٹی خرید سکتے ہیں، وہاں پہ وہ جو ان کی انکم ہے وہ ساتھ یہاں پہ بھیجیں اور یہاں پہ اپنے ایک پلاٹ بنائیں، جب وہ پاکستان آئیں گے تو چلو ان کا ایک یہاں پہ پلاٹ جو ہے وہ بن جائے گا، اور اسی طرح ان کی جو انویسٹمنٹس جو ہیں وہ بھی ساتھ میں انکریز ہو جائیں گی۔ ناظرین، ہمارے ساتھ ایک اور گیسٹ ابھی پروگرام شامل ہوئی ہیں، حسینہ انجم، جو کہ سماجی کارکن ہیں، سماجی رہنما ہیں، بہت ان کی نظر ہے اپنے ٹاپک کے، اپنے گرفت پہ، اور یہ چاہتی ہیں کہ عوام کو اچھی سے اچھی سہولتیں ملیں اور بے جا جو مہنگائی ہے اس کو روکا جائے۔ تو آئیے ان سے بات کرتے ہیں۔ حسینہ، یہ بتائیے کہ روٹی کپڑا مکان کا نعرہ پچھلی حکومتوں نے لگایا تھا، انہوں نے بھی یہی کیا، لیکن روٹی بھی مہنگی ہو گئی ہے، کپڑا بھی مہنگا ہو گیا، اور مکان کی تو خیر بات ہی کچھ ابھی ہم کریں گے وقاص صاحب کے ساتھ کہ ان کا مٹیریل بھی دن بدن مہنگا ہوتا ہے۔ آپ کیا کہتے ہیں؟ جی، آصف صاحب، خان صاحب نے بھی اور پچھلی حکومتوں نے بھی یہ نعرہ تو لگایا کہ روٹی کپڑا اور مکان جو ہے لوگوں کو فراہم کیا جائے گا، عوام کو، لیکن میرے خیال میں روٹی تو جو ہے اب پہلے سے زیادہ مہنگی ہو گئی ہے، نان جو ہے 25 روپے کا ہو گیا ہے، اور کپڑا اور مہنگا ہو گیا ہے، اس میں جی ایس ٹی لگ گیا ہے، جی، اور ٹیکسز الگ لگ گئے ہیں، اور اس کے علاوہ مکان کی تو پھر کیا ہی بات ہے، لوگ باہر جو ہے نا میرے خیال میں جھونپڑے میں بیٹھیں گے، مکان تو نصیب نہیں ہونا، کیونکہ جو گورنمنٹ ہمارے ساتھ کر رہی ہے، ہماری عوام کے ساتھ کر رہی ہے، بجٹ اب آج پاس ہو چکا ہے، ٹھیک ہے، اور کل سے پیٹرول مہنگا ہو رہا ہے۔ جی، کل سے پیٹرول مہنگا ہوگا، جب پیٹرول مہنگا ہوگا تو آٹومیٹک ہر چیز مہنگی ہو جائے گی، ہر چیز کی قیمتیں بڑھ جائیں گی۔ اور ابھی میں بجٹ ہی سن رہی تھی تو خان صاحب فرما رہے تھے کہ جناب اگلے جو 2 سال ہیں اس میں ہم نے بڑا فارمولہ اپنا لیا ہے، اور اپنی ٹیم کو وہ بلکہ خراج تحسین پیش کر رہے تھے کہ آپ لوگوں نے بڑا اس کو اچھا مینیج کیا، اپنی اکانومی کو جو ہے بڑا کنٹرول کیا، پتہ نہیں کیا کنٹرول کیا اور کس بات کا ان کو خراج تحسین پیش کیا جا رہا تھا، اور بار بار ریاست مدینہ کی بات ہو رہی تھی، اور ریاست مدینہ کی بات کی جاتی ہے لیکن وہاں کی
अमल जो है वो यहाँ पर नहीं किए जाते। हसीना ये भी तो बताएं, हम आवाम को ना बताएं बल्कि प्राइम मिनिस्टर को बताएं कि चीनी कहाँ पहुँच गई है, 55 रुपये से 110 पे पहुँच गई है, घी कितना महंगा हो गया है, आटा कितना महंगा हो गया, वो कब नीचे आएगा, कब डॉलर नीचे आएगा? जब डॉलर रोज बरोज महंगा होता जाएगा तो कोई चीज भी नीचे नहीं आएगी, और महंगाई जो है ये रोज बरोज बढ़ाते जा रही है। और खान साहब को क्या बताएं, खान साहब सब जानते हैं, उनको सब पता है। एक प्राइम मिनिस्टर जो है वो पूरी कंट्री का एक यानी कि समझ लें हेड होता है, उसे तो हर चीज पता है और पता होना चाहिए, और पता होना भी चाहिए और पता है भी। ये कैसे हो सकता है कि उन्हें कोई बात पता ना हो, उनसे छुपी हुई हो? वो खुद अपनी जबान से कह रहे हैं कि नेक्स्ट जो 2 इयर्स हैं उसमें महंगाई कम हो जाएगी। इसका मतलब उन्हें पता है महंगाई है। बिल्कुल सही, ठीक है। वकास अहमद साहब, आप हमें बताएं, आप चेयरमैन हैं सिल्वर स्टोन के और मेंबर हैं इस्लामिक चैम्बर ऑफ कॉमर्स के, आप हमें ये बताएं कि वाकई जो महंगाई का जिक्र हसीना ने किया कि दिन ब दिन महंगाई हो रही है, एक महीने में 3 दफ़ा रेट बढ़ जाते हैं, जैसे कि पेट्रोल का भी अब रेट हर 15 दिनों बाद बढ़ता है। तो आपका जो स्टील है वो 1,04,000 रुपये था, अभी 1,55,000 रुपये चला गया है। सीमेंट इसी तरह आपका बढ़ा है, ब्लॉक्स इसी तरह बढ़े हैं। आप क्या कहते हैं, इससे आपकी जो आम बंदगी कोते खरीदे वो कम नहीं हो जाएगी? जी बिल्कुल, जैसे जैसे ही वक्त गुज़र रहा है और इसी तरह जितने भी अगर आप कंस्ट्रक्शन की बात करें तो बिल्कुल महंगाई बढ़ रही है, चीज़ें महंगी होती जा रही हैं। इस तरह आपने बात की स्टील वाकई में इससे पहले जो मतलब जैसे जैसे आप कभी नीचे नहीं आए, कोई भी रेट ऊपर ही जा रहे हैं ऐसे ही। तो इससे लाज़मी बात है कि आवाम के लिए भी और एक बिल्डर्स जो है उनके लिए भी काफ़ी मुश्किलात भी होती हैं और रेट जो हैं वो भी काफ़ी बढ़ रहे हैं और आवाम की मुश्किल दिन ब दिन बढ़ रही हैं। जी बिल्कुल। हसीना ये बताएं, इसको जो आपके नज़दीक क्या तरीका कार होना चाहिए? जैसे आपने तबीर भी अभी सुन के आई हैं कि वज़ीर इमरान कह रहे हैं कि महंगाई को हम कंट्रोल करेंगे, कोई तो फार्मूला होगा, कोई तो उसका तरीकाकार होगा। आसिफ साहब ख्वाब दिखाए जा रहे हैं, 3 साल ख्वाब दिखाए हैं, आज कंट्रोल कर रहे हैं, कल कंट्रोल कर रहे हैं। अब जिन चीज़ों में महंगाई की है, मेन चीज़ है पेट्रोल। जब पेट्रोल महंगा होता है तो हर चीज़ महंगी हो जाती है। इनके बाकी 2 साल रह गए हैं, उन 2 सालों में भी जो इनसे समेटा जा सकेगा ये महंगाई करके समेट लेंगे। उसके बाद एक ही बहाना बनाया हुआ है कि हम लोग कर्जे उतार रहे हैं, मुल्क जो है कर्जों में और उससे ज्यादा कर्जे ले रहे हैं। जी, मुल्क जो है कर्जों में डूबा हुआ था, हम कर्जे उतार रहे हैं, अभी भी यही रोना रोया जा रहा है। इन्होंने सिर्फ एक बहाना बनाया हुआ है, वो एक पिलर अपने साथ खड़ा किया हुआ है कि डॉलर महंगा हो गया है तो अब हम क्या कर सकते हैं। जो चीज़ें पाकिस्तान से पैदा हो रही हैं, पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं, उनकी ज़ख़ीरा अंदोज़ी किस लिए की जाती है, फिर उनकी कीमतें बढ़ाकर उनको मार्केट में किस लिए बेचा जाता है? क्या ये इन लोगों को नहीं पता? इमरान खान को भी पता है, उनके मिनिस्टर्स को भी पता है। बिल्कुल ठीक है। वकास साहब, आप हमें ये बताएं कि इस वक्त जो सूरत हाल चल रही है महंगाई की, आप कोई तजावीज़ देना पसंद करेंगे? दूसरा मुझे ये बताएं कि आपके जो NOC पड़े होते हैं CDA के अंदर, वो बड़े पेंडिंग रह जाते हैं, तो उनको यस या नो दोनों सूरतों में फाइल को आगे चलाना चाहिए, आप क्या कहते हैं? जी बिल्कुल, कोई भी यहाँ पे जितनी भी सोसाइटीज़ बन रही हैं, जो जिनके प्लान्स हैं आगे मज़ीद बनने के, बिल्कुल इनको चाहिए कि ये कोई भी सोसाइटी जब वो बन रही है, वो जब अप्लाई करते हैं तो 5-6 महीने बल्कि सालों के बीच में लग जाते हैं। NOCs पड़ी होती हैं, कोई उस पर कोई रद्द अमल नहीं होता। इनको चाहिए कि ये NOCs या तो कैंसिल करें और या जो है उसको अप्रूव करें, आगे चलाएं, ताकि जो आवाम है उनको में भी थोड़ा सा शऊर आए। वो भी अगर किसी सोसाइटी में इन्वेस्टमेंट करते हैं, उनको बताया जाता है जी सोसाइटी की NOC आ रही है। फिर वक्त के साथ साथ, क्योंकि जो बिल्डर्स हैं जो सोसाइटीज़ बना रहे हैं, उनको भी एक वो होती है कि चलो हमें NOC जो है वो मिल जाएगी, लेकिन NOC वो लेट करते फिर कोई पता ही नहीं चलता। तो इसी वजह से फिर काफ़ी लोगों की जो इन्वेस्टमेंट्स हैं वो भी ज़ाया चली जाती है। वकास अहमद साहब, आपके चूँकि चेयरमैन हैं सिल्वर स्टोन के और सीनियर मेंबर हैं इस्लामिक चैम्बर ऑफ कॉमर्स के, आप हमें बताएं आपकी जो ट्रांसफ़र फीसें हैं वो बड़ी बढ़ती जा रही हैं। हमने देखा कि साल के अंदर कई दफ़ा उनका इजाफा है, आप उस पर क्या तजावीज़ देना चाहेंगे वज़ीर इमरान खान साहब? हाँ जी बिल्कुल, मैं यही कहना चाहूँगा कि जो ट्रांसफ़र फीसेस हैं या इसके अलावा और जो उन्हें टैक्स लगाए होते हैं, तो
تو یہ ٹیکس ان کو کم کرنے چاہیے. جو ٹرانسفر فیسیں ہیں بہت سارے لوگ پراپرٹی میں اسی لیے بھی انویسٹ نہیں کرتے کہ اس کے جو گین ٹیکسز ہیں یا کچھ اور مطلب کافی زیادہ ٹیکسز انہوں نے جو لگائے ہوتے ہیں تو ان کی وجہ سے وہ انویسٹ بھی نہیں کرنا چاہتے. ان کو چاہیے کہ یہ جتنے بھی ٹیکسز ہیں جو ٹرانسفر فیسز ہیں اس میں ایک کمی لائیں اور تبھی جو ہے ایک چیز میں ایک اچھی وہ آئے گی, اس کے نتیجہ اچھا آئے گا. اگر یہ جتنے بھی ان کو جو ٹیکس لگائے ہوئے ہیں جو ٹرانسفر فیسیں لگائی ہوئی ہیں تو اس وجہ سے پھر لازمی بات ہے ایک چیز میں اس طرح ڈیولپمنٹ نہیں آتی. جی حسینہ یہ بتائیں, اس وہ جو ٹیکسی لگ رہے ہیں جو بیہائنڈ جسے ہم کہتے ہیں پوشیدہ ٹیکسیز, اس پہ عوام کو بڑا برا اثر نہیں پڑے گا؟ عوام کی قوت خرید کم ہو جائے گی؟ بہت برا اثر پڑے گا آصف صاحب, کیونکہ جب ایک چیز پر ہم ایک چیز خرید رہے ہیں اس پر جو ہے ٹیکس لگ گیا ہے اور عوام کو پتہ ہی نہیں ہے. اس میں کوئی ایسا اچھا کام کر جائیں کہ نیکسٹ شاید عوام غلطی کر لے کہ ہم جو ہے دوبارہ سے تحریک انصاف کو چنیں. اچھا آخری کویشچن کرتا ہوں کہ آپ چونکہ خاتون خانہ ہیں تو ایک گھر کا بیڈ ایک خاتون کے لیے کتنا مشکل ہو جاتا ہے ان حالات میں بنانے کے؟ گھر کا بجٹ بہت زیادہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے کیونکہ انکم وہی ہے, سیلریز وہی ہیں, لیکن اشیاء کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں, فیسیں بڑھ گئی ہیں. ٹھیک ہے, بچوں کی یونیفارم خریدنی ہوتی ہیں تو ظاہری بات ہے کپڑے کی قیمت بھی بڑھ گئی ہے, کھانے پینے کی چیزوں کی قیمت بھی بڑھ گئی ہے, لیکن انکم وہی ہے. صحیح. ٹھیک ہے, تو اس سے تو ٹوٹلی جو ہے جو خاتون خانہ ہیں وہ ڈسٹرب ہیں, بجٹ ڈسٹرب ہے, گھر میں لڑائی جھگڑے اسی وجہ سے ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے, میاں بیوی میں جو مسائل پیدا ہو رہے ہیں وہ بھی اسی پیسے اور اسی مہنگائی کی وجہ سے ہو رہے ہیں, تو یہ اچھی بات نہیں ہے. وقاص احمد صاحب, آپ کیا تجاویز دیں گے وزیر عمران خان کو آپ کے حوالے سے کہ کنسٹرکشن کی کاسٹ کیسے کم کی جا سکتی ہے, بجلی کی قیمتیں کیسے کم کی جا سکتی ہیں تاکہ آپ کے شعبے کو ترقی مل سکے اور 50 لاکھ نوکریوں کا اور 1 کروڑ گھروں کا جو وعدہ عمران خان صاحب نے کیا ہے وہ پورا ہو سکے کسی حد تک؟ اگر پورا نہیں ہو سکتا تو کسی حد تک پورا ہو سکتا ہے؟ جی میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اول تو انہوں نے جتنے ٹیکسز وغیرہ لگائے ہوئے ہیں اس میں کمی لے کے ہیں. ٹھیک ہے, دوسرے نمبر پہ اگر کوئی بھی سوسائٹی ہے یا کوئی بھی جو بھی جگہ ہیں ان کے لیے جو این او سیز کا یہ پرابلم کریٹ کر رہے ہیں, این او سیز جاری کریں. ٹھیک ہے, تاکہ وہاں پہ مزید سے مزید کنسٹرکشنز بھی ہوں, ڈیولپمنٹس بھی ہوں. اور اسی سے یہی فائدہ ہے کہ جس طرح انہوں نے بات کی تھی کہ 50 لاکھ نوکریاں, تو 50 لاکھ نوکریاں ایسے ہی دیں گے جب کنسٹرکشنز ہوں گی, لازمی بات اس میں لیبر کام کرے گا تو ان کے لیے یہ نوکری ہے. تو جی تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جیسے پیٹرول کی قیمت اگر کنٹرول کی جائے, لیوی ٹیکس کم کیا جائے, باقی جو چونکہ عام طور پہ کہا جاتا ہے, خود عمران صاحب اور ان کی ٹیم کہتی تھی کہ 40 روپے پر لیٹر پیٹرول مارکیٹ میں بکنا چاہیے, اس پہ اتنے زیادہ ٹیکس ہیں. اگر پیٹرول کے ٹیکسز کم کیے جائیں اور پھر اگر آپ بجلی کا بل دیکھیں تو اس پہ اتنے ٹیکس لگے ہوتے ہیں, ایکسٹرا ٹیکس, ایڈیشنل ٹیکس, پتہ نہیں کیا کیا ٹیکس لگے ہوتے ہیں, وہ میرے ناظرین میرے سے بہتر جانتے ہیں. تو اگر ان ٹیکسز کو کم کیا جائے تو عوام کی زندگی بہتر نہیں ہو جائے گی اور آپ کا کنسٹرکشن شعبہ دن بہ دن ترقی نہیں کرے گا. جی بالکل ایسا ہی ہے. جس طرح میڈم نے پہلی بات کی ہے کہ جب پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ ہوگا تو لازمی بات ہے مہنگائی اسی طرح بڑھتی ہے, ہر چیز بڑھتی ہے. تو بالکل ان کو یہی چاہیے کہ جس طرح میڈم نے کافی اچھی باتیں کی ہیں کہ انہوں نے جو بھی مطلب پیچھے یہ جو بات کر رہے ہیں کہ مہنگائی کنٹرول کریں گے اور کرنی چاہیے. جی وقاص صاحب آپ نے بڑی اچھی بات کی, بڑے آسان طریقے سے آپ نے بریفنگ دی اپنے شعبے کے حوالے سے. لیکن آخری سوال میں حسینہ سے بات کرنا چاہوں گا کہ یہ ٹیکسی کی بات کی, جیسے آپ نے خود بات کی کہ پیٹرول کنٹرول کرنا چاہیے, اس کے ٹیکسز کم کرنے چاہیے عوام کے لیے, چونکہ جو عوام کام کرے گی اس کا فائدہ بھی تو حکومت کو ہی جائے گا نا. اگر بجلی کی قیمتیں کم ہوں گی, پروڈکشن زیادہ ہوگی تو اس کا فائدہ بھی تو عوام کو ہی جائے گا نا, حکومت کو ہی جائے گا نا. آپ کیا کہتے ہیں؟ اس کے ٹیکسز کے حوالے سے میں یہ کہوں گی کہ ٹیکسز کم سے کم کریں تاکہ عوام کے لیے آسانیاں پیدا ہوں. جیسے کنسٹرکشن کا کام ہے, جب ہر چیز پر جو ہے ٹیکس ہوگا, ہر چیز خریدنے پر ٹیکس ہوگا, چھوٹی سے چھوٹی چیز پر عوام کو ٹیکس پے کرنا پڑے گا اور مہنگائی کا جو ہے بوجھ عوام نہیں برداشت کر سکتا. ناظرین, اسی کے ساتھ اپنے میزبان سید آصف کو اجازت دیجیے.
آپ سب کی دعاؤں کے ساتھ ایک نئے پروگرام کے ساتھ ایک نئے گیسٹ کے پینل کے ساتھ دوبارہ حاضر خدمت ہوں گا.